नाजरीन करम, हजरत हाबील नहायत सादत मन्द, फरमा बरदार और नेक सीरत बेटे थे। इन्हीं औसाफे हमीदा की बदौलत हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तमाम उम्मीदों का मरकज हजरत हाबील बन चुके थे। हजरत आदम को यकीन था कि मेरी नस्ल को राह रास्त पर रखने और अल्लाह के दीन को आगे बढ़ाने में यही बेटा मेरा मावन होगा। चुनाचे यही वो बुनियादी वजह थी कि जिस बना पर हसद में आकर काबील ने हजरत हाबील को शहीद कर दिया, क्योंकि काबील चाहता था कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत का ताज और इंसानों की भाग दौड़ का सेहरा उसी के सर सजे, लेकिन यह हजरत हाबील के होते हुए नामुमकिन था। इसीलिए उसने हजरत हाबील को शहीद कर दिया। हाबील चूंकि हजरत आदम और हजरत हव्वा की आंखों का तारा था, इसलिए उनकी शहादत के बाद वो दोनों बेहद गमगीन रहने लगे। दूसरी तरफ शैतान काबील के पास आया और उसको घर से भागने के लिए कहने लगा, अगर तुम यहाँ रहोगे तो तुम्हें तुम्हारा बाप मार डालेगा। बस इसी कत्ल के डर से काबील अपनी बीवी को लेकर यमन की पहाड़ियों में जा बसा। असल में शैतान को यह डर था कि कहीं काबील तौबा करके हजरत आदम का ताबेदार बेटा ना बन जाए। पहाड़ियों में जाकर नस्ल काबील खूब बढ़ने लगी और वहां उसकी कसीर औलाद हुई। काबील और उसकी औलाद ने ही सबसे पहले आतिश परस्ती और फिर शैतान के बहकावे में आकर बुत परस्ती शुरू कर दी। दुनिया में कत्लो गारत, हसद और फसाद और बुत परस्ती की बुनियाद काबील ने ही रखी। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद से रवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया में जब भी कोई जुल्म से कत्ल होता है तो उसका एक गुनाह हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबील की गर्दन पर जरूर होता है, इसलिए कि ये वो शख्स है जिसने जालिमाना कत्ल की इब्तिदा की और ये नापाक तरीका जारी किया। दूसरी तरफ हजरत हाबील की शहादत के बाद हजरत आदम गमगीन रहते। उन्हें अपने जानशीन को खोने का बहुत दुख था। अक्सर बैठकर घंटों आंसू बहाया करते। फिर एक दिन अल्लाह ताला से हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने यूं दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह पाक, मुझे ऐसी पाक औलाद अता फरमा जो दीन को फैलाने में मेरी मदद करे और मेरे बाद भी तेरे नाम को और तेरे पैगाम को दुनिया में फैलाए। मुझे नेक और साले जानशीन अता फरमा दे। अल्लाह पाक ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और फिर कुछ ही अरसे बाद हजरत शीश अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हजरत शीश की पैदाइश पर हजरत आदम और अम्मा हव्वा ने बेहद खुशियां मनाई और अल्लाह का शुक्र अदा किया। रवायत में है कि जब हजरत शीश अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो उस वक्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 130 साल थी। जब ये तीसरा बेटा पैदा हुआ तो अम्मा हव्वा ने उनका नाम शीश रखा। अरबी में शीश के मैनी अतिया खुदाबंदी के हैं, मतलब अल्लाह की तरफ से अता किए जाने वाला खूबसूरत और खूबसीरत तोहफा। शुरू ही से हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजरत शीश अलैहिस्सलाम की तालीम तरबियत पर खासी तवज्जो दी, क्योंकि आप जानते थे कि यही अब इनका जानशीन है, इसी को नस्ल आदम की सरदारी करनी है। आप अलैहिस्सलाम हजरत शीश को जन्नत का अहवाल सुनाते, अच्छे और बुरे की पहचान करवाते। जो जो हजरत शीश अलैहिस्सलाम बड़े होते गए, उनकी पोशीदा सलाहियतें और वालिदैन की तालीम और तरबियत रंग लाती गई। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उनको दरस व तदरीस और वाज़ व तबलीग के खूबसूरत और मुनफरिद तरीके सिखाए। उन्हें दिन रात की घड़ियों की पहचान करवाई। इन औकात में होने वाली इबादतों की तालीम दी। उसके अलावा तूफान नूह के बारे में आगाह किया, जो कुछ अरसे बाद आना था। नाज़रीन किराम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा को हजरत शीश से बड़ी उम्मीद थी, जिसकी बड़ी वजह यह थी कि उनका एक बेटा कत्ल हो गया, दूसरा शैतान का पैरोकार बनकर कुफर के रास्ते पर चल निकला था। अब अल्लाह के दीन को आगे फैलाने और शैतान के शर का मुकाबला करने के लिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद हजरत शीश अलैहिस्सलाम ही थे। 960 बरस की उम्र में जब हजरत आदम वफात पा गए और नस्ल इंसानी की भाग दौड़ हजरत शीश अलैहिस्सलाम के कंधों पर आ गई, तो हजरत आदम की वफात के बाद अल्लाह ताला ने हजरत शीश अलैहिस्सलाम को नबूवत के दर्जे पर फाइज कर दिया।
چنانچہ آپ حضرت آدم کے بعد دوسرے نبی تھے۔ حضرت شیش کو اللہ تعالیٰ نے کثیر اولاد سے نوازا اور وہ سارے بڑے فرما بردار تھے۔ اللہ تعالیٰ نے کل 4 کتابیں اور 100 صحیفے اپنے پیغمبروں پر نازل کیے، لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ ان 100 میں سے 50 صحیفے حضرت شیش علیہ السلام پر اترے۔ اس کے علاوہ بہت ساری احادیث پاک میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت شیش علیہ السلام کی نبوت کا ذکر کیا۔ حضرت شیش پوری عمر اپنی آل اولاد کی تربیت میں لگے رہے۔ ان کو یہی ڈر تھا کہ کہیں میری اولاد بھی میرے بھائی کی طرح شیطان کی پیروکار نہ بن جائے۔ آخری عمر میں حضرت شیش علیہ السلام نے گوشہ نشینی اختیار کر لی اور آپ کی اولاد آپ کے کام کو بڑھاتی رہی۔ دوسری طرف قابیل کی نسل اس قدر بے باک ہو گئی کہ وہ حضرت شیش کی آل اولاد پر حملہ آور ہوتے اور اناج وغیرہ لوٹ کر لے جاتے۔ دنیا کی پہلی جنگ بھی انہی 2 نسلوں کے درمیان ہوئی۔ جنگ کی وجہ یہ تھی کہ قابیل اپنے بیٹے کی شادی حضرت شیش کی بیٹی سے کرنا چاہتا تھا، لیکن حضرت شیش علیہ السلام اس شادی کے سخت خلاف تھے، اور ویسے بھی حضرت آدم نے وفات کے وقت حضرت شیش کو نصیحت کی تھی کہ اے میرے جانشین، میرے بعد تقوی اختیار کرنا اور اپنی نسل کو قابیل سے پاک رکھنا۔ ایسا ہی ہوا، حضرت شیش نے شادی سے انکار کیا، جس پر قابیل کے بیٹے حضرت شیش کی اولاد میں سے لڑکی کو اٹھا کر لے گئے، جس پر حضرت شیش علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے قابیل کے لشکر پر حملہ کیا اور انہیں تہس نہس کر کے لڑکی کو آزاد کروا لیا۔ ناظرین کرام، مسلمان، یہودی اور عیسائی اس بات پر متفق ہے کہ اس وقت دنیا میں جتنے بھی لوگ موجود تھے وہ نسل شیش علیہ السلام سے ہیں، کیونکہ حابیل 20 سال کی عمر میں شہید کر دیے گئے، ان کا کوئی جان نشین نہ تھا۔ قابیل اور اس کی اولاد شیطان کی پیروکار بنی، جس کو طوفان نوح میں غرق کر دیا گیا۔ اس لیے نسل انسانی صرف اور صرف حضرت آدم کے تیسرے بیٹے حضرت شیش علیہ السلام سے ہے۔ علامہ ابن کثیر قصص الانبیاء میں لکھتے ہیں کہ حضرت شیش علیہ السلام نے اپنی وفات کے وقت اپنے کثیر اولاد میں سے اپنے بیٹے حضرت انوش کو جانشین مقرر کیا۔ انوش کے بعد کینن ان کے جانشین مقرر ہوئے اور کینن کے بعد مہلائل جانشین ہوئے۔ یہ مہلائل ہی تھے جنہوں نے سب سے پہلے قلعوں کی بنیاد ڈالی اور انسان کو قلعہ بنانا سکھایا۔ اس کے علاوہ انہوں نے ہی شیطان اور اس کے پیروکاروں کو انسانی بستیوں سے نکال کر ویرانوں اور جنگلات کی طرف بھیج دیا۔ 40 سال کی حکمرانی کے بعد انہوں نے اخنوق کو اپنا جانشین مقرر کیا۔ مشہور روایات کے مطابق اخنوق ہی حضرت ادریس علیہ السلام تھے۔ حضرت شیش علیہ السلام کی وفات 912 سال کی عمر میں ہوئی۔ مختلف روایات میں 3 مقامات درج ہیں جہاں ان کا مزار مبارک ہے۔ نمبر 1 غزہ، نمبر 2 عراق کا شہر موصل اور نمبر 3 ایودھیا بھارت۔ اب ان تینوں قبروں میں سے حضرت شیش علیہ السلام کی اصل قبر کون سی ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ ناظرین کرام، اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔